बाप, बेटे और रूहुल कुद्दुस के नाम में आमीन। मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। हमारे आज के पैगाम का मौजू कौन ज़िंदगी पाएगा, कैसे ज़िंदगी पाएगा और ज़िंदगी देने वाला कौन है। इंजील मुकद्दस में रोमियो 3 बाब उसकी 29 आयत में लिखा है, इसलिए कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हैं। खुदावंद यीशु मसीह इंजील मुकद्दस में फरमाते हैं कि कोई नेक नहीं सिवाय खुदा के। सो अगर कोई नेक नहीं तो क्या फिर कोई नहीं बचेगा, कोई ज़िंदगी नहीं पाएगा। साफ जाहिर है कि अगर नेक लोग जन्नत में जाएंगे और खुदावंद यीशु मसीह के कहने के मुताबिक कोई नेक नहीं तो फिर कोई जन्नत में नहीं जाएगा। मगर आप जो इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, आप कैसे ज़िंदगी पाएंगे, आप कैसे बच जाएंगे। वीडियो को पूरा देखें, मगर अभी आप सुर्ख रंग के लिखे हुए लफ्ज़ सब्सक्राइब को टच कर लें और बेल आइकॉन को भी टच कर लें ताकि आप हमारी आइंदा आने वाली वीडियो से भी मुस्तफ़ीद हो सकें। शुरू ही से खुदा बाप इंसान के गुनाहों से बेजार है। खुदा पाक को गुनाह से नफ़रत है। गुनाह इंसान में है, इंसान गुनाह से भरा पड़ा है, क्योंकि खुदावंद ने कह दिया है कि कोई नेक नहीं। हम अगर अपने गिरेबानों में झांक कर देखें तो हम जान जाएंगे कि हम भी गुनहगार हैं। क्या अमीर आदमी बच जाएगा? हाँ, जैसे अमीर आदमी हमारे माशरे में रहते हुए सोचता है कि पैसे से हर काम हो जाता है, तो क्या वो पैसे से जन्नत में दाखिला पा सकता है? क्या डॉक्टर बच जाएगा जो मरते हुए इंसान को बचा लेता है? क्या खुद बच जाएगा जो एक नॉर्मल पेशेंट को सीरियस पेशेंट बताकर वारसों को थ्रेट करके भारी रकम बटोर लेता है? क्या वकील बच जाएगा जो कि फांसी के फंदे से आदमी को बचा लेता है? एक आदमी को बचाते बचाते उस वकील के बच्चे जवान हो जाते हैं। तो क्या फिर टीचर बच जाएगा जो टीचर को पढ़ाना चाहिए, क्या उसने बच्चे को पढ़ाया? क्या बच्चे की इखलाकी तरबियत की? टीचर्स के अपने बच्चे किसी दूसरे टीचर के पास पढ़ने के लिए जाते हैं। क्या कोई बिजनेसमैन बच जाएगा जो कारोबार करता है, जो हर वक्त हर लम्हा हर पल नाजायज़ नफ़ा के बारे में ही सोचता रहता है? तो क्या फिर शायद मज़दूर आदमी बच जाएगा? अक्सर देखने में आया है कि मज़दूर सिर्फ तब तक मेहनत से काम करता है जब तक मालिक उसके सर पर रहे। जैसे ही मालिक गया, मज़दूर बैठ गया। एक वाक़या इंजील मुकद्दस में से मुलाहिज़ा कीजिए, मुकद्दस मरकस उसका 10 बाब उसकी 17वीं आयत से। और जब वो निकल कर राह में आया तो एक शख्स उसकी तरफ दौड़ा आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा कि ए उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी यानी जन्नत हासिल करूं? खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, तू अहकाम से तो वाकिफ़ है, ज़ना मत कर, खून मत कर, चोरी मत कर, झूठी गवाही ना दे, फरेब ना दे और अपने बाप और अपनी माँ की इज़्ज़त कर। उस आदमी ने जवाब दिया, ए उस्ताद, इन सब पर मैं लड़कपन ही से अमल करता आया हूँ। तब खुदावंद ने उस पर निगाह करके उसे अजीज़ जाना, यानी खुदावंद ने उसके ज़ाहिर और बातन को देख लिया, क्योंकि आप दिलों के राज जानते थे और बातिन आपसे छुपा ना था। आपने उस शख्स से कहा, एक बात की तुझ में कमी है, जा और अपना सब कुछ बेच डाल और गरीबों को अता कर, तो तुझे आसमान पर ख़जाना मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। इस बात पर उस शख्स के चेहरे पर उदासी छा गई और वो गमगीन होकर चला गया, क्योंकि उसकी बहुत दौलत थी और वो दौलत से हाथ धोना नहीं चाहता था। तब खुदावंद ने फरमाया कि दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना ऐसा ही मुश्किल है जैसा ऊँट का सुई के नाके में से गुजरना। उस मौका पर मौजूद खुदावंद के हवारियों ने पूछा, ए खुदावंद, फिर कौन नजात पा सकता है? खुदावंद करीम ने अपने शागिर्दों पर निगाह करके कहा, आदमियों के नज़दीक ये नामुमकिन है, लेकिन खुदा के नज़दीक नहीं, क्योंकि खुदा के नज़दीक सब कुछ मुमकिन है। यानी खुदा से मुमकिन का मतलब खुदा जिसे चाहेगा। ये फजल है, लेकिन बहुतेरे अव्वल आखिर हो जाएंगे और आखिर अव्वल हो जाएंगे। शागिर्दों ने जब पूछा कि कौन नजात पा सकता है, इस आयत पर गौर करें कि खुदावंद ने अपने शागिर्दों पर निगाह करके कहा कि आदमियों के नज़दीक नामुमकिन है।
جب خداوند ان پر نگاہ کر کے کہہ رہے تھے کہ آدمیوں کے نزدیک ناممکن ہے، تب خداوند اپنے شاگردوں کے باطن کو بھی دیکھ رہے تھے کہ یہ جو ہر وقت میری قربت میں ہیں میرا انکار کریں گے، مجھے پکڑوائیں گے، مجھے چھوڑ کر بھاگ جائیں گے، میرا اعتبار نہیں کریں گے۔ تو محسوس کیجئے کہ خداوند اندر ہی اندر مسکراتے ہوئے کہہ رہے ہوں گے کہ یہ آدمیوں سے ناممکن ہے۔ جو ہر وقت میرے ساتھ ہیں وہ گناہ میں گر سکتے ہیں، تو عام آدمیوں کا کیا حال ہوگا؟ مگر خداوند اپنے شاگردوں کو اپنے فضل سے بچاتے ہوئے کہتے ہیں کہ خدا سے سب کچھ ممکن ہے۔ اسی آیت میں سب سے پہلے شاگردوں نے خداوند یسوع المسیح کے فضل کا تجربہ کیا۔ مقدس لوکا اس کے 22 باب کا مطالعہ کریں تو خداوند کا فضل صاف صاف معلوم پڑتا ہے۔ لکھا ہے، خداوند شمعون سے مخاطب ہیں۔ پھر خداوند نے کہا، شمعون دیکھ، شیطان نے تمہیں طلب کیا تاکہ گندم کی طرح پھٹکے، لیکن میں نے تیرے لیے دعا کی کہ تیرا ایمان جاتا نہ رہے، اور جب تو رجوع کرے تو اپنے بھائیوں کو مضبوط کرنا۔ خداوند یسوع المسیح ماضی، حال اور مستقبل سب جانتے ہیں اور ان پر اختیار رکھتے ہیں۔ کیا ہم اپنے اعمال کے وسیلے سے نجات پا سکتے ہیں؟ کیا ہمارے اعمال اس لائق ہیں کہ خدا کو پسند آئیں؟ کیا ہمارے اعمال ہمیں بچا لیں گے؟ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم صرف اور صرف ایمان کے باعث فضل میں دخل پاتے ہیں۔ حوالہ رومیو 5 باب اس کی 2 آیت۔ اگر صرف اعمال کے باعث ہم بچیں گے تو مقدس لوکا اس کے 23 باب کی 43 آیت میں خداوند یسوع المسیح ایک گنہگار ڈاکو کو یکدم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا؟ کیا اس کے اعمال اس لائق تھے؟ نہیں، وہ تو ایک گنہگار آدمی تھا، ڈاکو تھا۔ میرے عزیزو، یہ خداوند یسوع المسیح کے فضل کے وسیلہ سے ہے، کیونکہ خداوند یسوع المسیح کو گناہ معاف کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ خداوند کریم ایک نابینا کو بینائی عطا کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جا، تیرے ایمان نے تجھے بچا لیا۔ ایک زناکار عورت سے کہتے ہیں کہ جا، تیرے گناہ معاف ہوئے، آئندہ گناہ نہ کرنا۔ پھر ایک مفلوج کو جو چارپائی پر سالوں سے پڑا تھا کہتے ہیں، بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے، اپنی چارپائی اٹھا اور اپنے گھر چلا جا۔ مقدس لوکا اس کے 5 باب اس کی 24 آیت میں فرماتے ہیں کہ ابن انسان کو گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ پولس رسول رومیو کے نام خط 5 باب میں فرماتے ہیں، پس جیسا ایک ہی کی خطا کے سبب سے سب آدمیوں پر عذاب کا فتویٰ ہوا، ویسا ہی ایک ہی کی صداقت کے سبب سے سب آدمیوں نے صادق ٹھہر کر حیات حاصل کی۔ خدا محبت کا خدا ہے، کیونکہ ہم گناہ گاروں کی خاطر خدا باپ نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ اس پر ایمان لانے سے ہم فضل کے لائق ٹھہرتے ہیں۔ میرے ایک دوست نے سوال کیا کہ اگر خدا محبت ہے اور معاف کرنے والا ہے تو کیا خدا روز آخر ابلیس یعنی شیطان کو معاف کر دے گا؟ میں نے اسے انجیل مقدس میں سے ایک آیت پڑھنے کو کہا، مقدس متی اس کا 12 باب اس کی 32 آیت۔ یہاں لکھا ہوا ہے، جو کوئی ابن انسان کے خلاف بات کہے اسے معاف کیا جائے گا، مگر جو کوئی روح القدس کے خلاف کہے اسے معاف نہ کیا جائے گا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ تکوین 3 باب میں شیطان نے خدا کے خلاف کفر بکا۔ پھر اشعیاء 12 باب میں ابلیس نے کہا کہ میں خدا تعالیٰ کی مانند بنوں گا۔ خدا کو پسند آنے یعنی اس کے فضل کے لائق ٹھہرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ یہ کہ خدا کی بنائی ہوئی مخلوق سے اپنی مانند پیار کریں، کسی کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھیں، کسی کی تکلیف کو بڑھانے میں نہیں بلکہ ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں، بیوہ، یتیم اور مستحق لوگوں کو سہارا دیں، اندھوں کو راستہ دکھائیں، غصہ کرنے والوں کو پیار کرنا سکھائیں، منافق لوگوں کی اصلاح کریں، اپنے کسی بھی دوست یا عزیز کو لوگوں میں ملامت نہ کریں بلکہ علیحدگی میں مخلصانہ طریقے سے اچھے مشورے دیں، بڑوں کی عزت کریں، چھوٹوں سے محبت سے پیش آئیں، دشمن کو دوست بنائیں، ظالم کے لیے دعا کریں گے تو خدا تعالیٰ کو پسند آئیں گے، دشمن کو دوست بنائیں گے تو خدا تعالیٰ کو پسند آئیں گے اور اس کے فضل کے لائق ٹھہریں گے، اور فضل ہی ایک طریقہ ہے جس سے ہم بچ جائیں گے، اور یہ فضل خداوند یسوع المسیح کے وسیلہ سے ہے، خداوند یسوع المسیح پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہے، خداوند یسوع المسیح کے کفارہ پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہے۔ خدا باپ آپ کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔